सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिकाएं तो कई दाखिल होती हैं, लेकिन एक ऐसी जनहित याचिका आई है, वो है कुरान की 26 आयतों को रिमूव करने की याचिका। और हम बात कर रहे हैं, याचिकाकर्ता हमारे साथ हैं सैयद वसीम रिजवी। प्रॉफिट मोहम्मद के बाद पहले खलीफा अबू बकर, दूसरे खलीफा उमर और तीसरे खलीफा उस्मान द्वारा कुरान को कलेक्ट करके और उसको जारी किया गया एक किताबी शक्ल में। कुरान के अंदर कुछ आयतें ऐसी हैं जो आतंक को बढ़ावा देती हैं, वायलेंस टीचिंग हम कहें उसको एक तरह से, वो कुरान के अंदर इस तरह की बातें हैं। कुरान के अंदर कुछ आयतें ऐसी हैं जो आतंक को बढ़ावा देती हैं, वायलेंस टीचिंग हम कहें उसको एक तरह से, वो कुरान के अंदर इस तरह की बातें हैं। कुरान के अंदर कुछ आयतें ऐसी हैं जो आतंक को बढ़ावा देती हैं, वायलेंस टीचिंग हम कहें उसको एक तरह से, वो कुरान के अंदर इस तरह की बातें हैं। ये राफजी के औलादे सहाबा के दौर से लेके आज तक इस्लाम और मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपने का काम कर रही है। कुरान की हर आयत हमारा ईमान है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हदीस सही हदीस हमारा ईमान है। इंसानियत के लिए, 700 करोड़ दुनिया में रहने वाले इंसानों के लिए तो फायदेमंद, सलामती, शांति, उन्नति वाली है ही है, बल्कि जानवरों के लिए भी और सबके लिए सलामती और शांति उन्नति वाली है। शैतान और शैतान के टोलों के खिलाफ अल्लाह ने जुबान से, जरूरत पड़ने पर हाथ से, जरूरत पड़ने पर हथियार से एक्शन लेने का हुक्म दिया, ताकि शैतान और शैतानी टोले मासूमों की जान, माल, इज्जत और आबरू को नुकसान न पहुंचा सके। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वसीम रिजवी, यहूदी का पिल्ला, राफजी की औलाद, ये कह रहा है कि कुरान में चंद आयतें ऐसी हैं जिससे आतंकवाद, दहशतगर्दी, टेररिज्म फैलता है, इसीलिए वो आयतों को निकालो बोलकर सुप्रीम कोर्ट गया है। 26 आयतों को निकालो कह रहा है। ये राफजी की औलादे सहाबा के दौर से लेके आज तक इस्लाम और मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपने का काम कर रही है। मुसलमानों जागो, दुनिया भर के और 100 करोड़ से ज्यादा हिंदुस्तानी भाइयों जागो। ये राफजी, संघी, दोनों शैतान की औलादे सिवाय देश में बर्बादी लाने के, दुनिया में बर्बादी लाने के आज तक कोई सही काम नहीं कर सके, आज तक नहीं कर सके। कुरान को हुक्म को तोड़ने वाले पक्के शिया दल्लाल है तुम, इसलिए मुसलमानों की पीठ में छुरा। कुरान को हुक्म को तोड़ने वाले पक्के शिया दल्लाल है तुम, इसलिए मुसलमानों की पीठ में छुरा। कुरान को हुक्म को तोड़ने वाले पक्के शिया दल्लाल है तुम, इसलिए मुसलमानों की पीठ में छुरा। कुरान की हर आयत हमारा ईमान है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हदीस सही हदीस हमारा ईमान है। इंसानियत के लिए, 700 करोड़ दुनिया में रहने वाले इंसानों के लिए तो फायदेमंद, सलामती, शांति, उन्नति वाली है ही है, बल्कि जानवरों के लिए भी और सबके लिए सलामती और शांति उन्नति वाली है। रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल किया गया एक ही इलाह और रब की तरफ से कलाम, आखिरी कुरान, रहमतुल लिल आलमीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत, शिफा, हिदायत के सिवा कुछ नहीं। शैतान और शैतान के टोलों के खिलाफ अल्लाह ने जुबान से, जरूरत पड़ने पर हाथ से, जरूरत पड़ने पर हथियार से एक्शन लेने का हुक्म दिया, ताकि शैतान और शैतानी टोले मासूमों की जान, माल, इज्जत और आबरू को नुकसान न पहुंचा सके। शैतान और शैतान के टोलों के खिलाफ अल्लाह ने जुबान से, जरूरत पड़ने पर हाथ से, जरूरत पड़ने पर हथियार से एक्शन लेने का हुक्म दिया, ताकि शैतान और शैतानी टोले मासूमों की जान, माल, इज्जत और आबरू को नुकसान न पहुंचा सके। दहशतगर्द जो है, आतंकवादी जो है, शैतान के बेटे जो है, संगी या राफजी, वो कुरान से नफरत करते हैं कि कुरान में इंसाफ है। इनके खिलाफ जो जालिम है एक्शन लो बोलकर कुरान कहता है, इसलिए ये लोग कुरान से हैबत खाते हैं। इसीलिए कुरान से हैबत खाते हैं क्योंकि अल्लाह ताला इंसाफ का हुक्म दिया जालिमों के खिलाफ कुरान में। मासूमों को बचाओ बोले, जालिमों पर एक्शन लो बोले, इसीलिए ये लोग डर जाते हैं कुरान से, नफरत करते हैं कुरान से। इसीलिए मैं कहता हूं, आइए सब पढ़िए कुरान को तर्जुमे के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होता है, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है।
اور آگے اس کے اندر اللہ کی عبادت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج ادا کرنا، شراب، سود، زنا، حرام بازیوں، قتل، غارت گری، آتنکواد سے بچنا، ان تمام کے اصول دیے گئے ہیں۔ ہاں، شیطان اور شیطان کے ماننے والے راون اور ان کے پلے جو وسیم رضوی جیسے ہے رافضی یا دوسرے سنگھی ہے، ان آتنکوادیوں سے کیسا ٹکر لینا، کیسا ان کے آتنکواد کو روکنا، کیسا دیش اور دنیا میں شانتی انتی پھیلانا، یہ تمام چیزیں قرآن میں ہیں۔ اسی لیے شیطان بھی قرآن سے نفرت کرتا ہے، شیطان کی، راون کی اولادیں بھی قرآن سے نفرت کرتی ہیں۔ ورنہ الحمدللہ سچا مسلمان، قرآن حدیث والا اور ہر طبقے کا، ساتھ میں وہ تمام غیر مسلم جو امن پسند ہے، قرآن سے محبت کرتے ہیں۔ غیر مسلم بھائی بولتے ہیں ہمارے پاس قرآن کا قانون لاؤ، سعودی عرب کے جیسا ہماری بہنوں کی، بیٹیوں کی حفاظت کے لیے، ہماری جان و مال کی عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے بھارت میں قرآن کا قانون لاؤ۔ غیر مسلم بھائی بہن بولتے، دیکھو ہندو بھائی بہن بولتے۔ سعودی کنٹری ہے، اس کے اکارڈنگ جو بھی وہاں کی سزا ہوتی ہے وہ انڈیا کی سزا ہونی چاہیے۔ ریپسٹ کی سزا کیا ہونی چاہیے؟ سعودی عرب کی طرح ایک سزا ہونی چاہیے اس کو یہاں پر۔ سزائے موت ہونی چاہیے، جیسے عرب میں ہوتی ہے ویسے یہاں بھی ہونی چاہیے، ہر جگہ ہونی چاہیے یہ چیز۔ ایسے لوگوں کو تو چھوڑنا ہی نہیں چاہیے، ان کا تو یہی سزا ہے کہ سزائے موت ہو انہیں۔ جی موت کی سزا ہونی چاہیے جو سعودی عرب میں ہے۔ کی سزا تو موت ہی ہونا چاہیے، کیونکہ 3 دن کے اندر ہی اسے مار دینا چاہیے۔ اگر پولیس پکڑے یا کوئی بھی 3 دن کے اندر اسے مار دینا چاہیے۔ یہ لوٹ مار جو ہو رہا ہے جیسے سعودی عرب میں نہیں ہے، یہاں بھی ویسے قانون ہونا چاہیے۔ جیسا سعودی عرب میں قانون بنایا گیا سیم اسی طرح قانون ہمارے انڈیا میں ہی لاگو کرنی چاہیے۔ انڈیا میں ایک بچوں کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ کسی بھی عورت کو سرکشت نہیں رکھا جا سکتا ہے، کہیں پہ بھی کسی بھی موڑ پہ کوئی بھی عورت اپنے آپ کو سرکشت محسوس نہیں کر رہی ہے۔ باہر کا قانون ہونا چاہیے جس کے لیے سعودی عرب کی طرح جیسے سزائے موت ہونی چاہیے، کھلے عام ان کو پھانسی پہ لٹکایا جانا چاہیے۔ میڈم جیسے ابھی پورے دیش بھر میں جو ریپ کو لے کر گھٹنائیں گھٹ رہی ہے، میرا ایسا ماننا ہے کہ ہماری دیش کی سرکار کو ایک ایسا قانون لاگو کرنا چاہیے کہ جیسے سعودی عرب کا قانون ہے کہ وہاں تتکال 3 دنوں کے اندر موت کی سزا سرعام عام جنتا کے بیچ دی جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بھی نیم قاعدے قانون ہمارے دیش میں لاگو ہوں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دیش میں سے کسی گھٹنا کو جو انجام دیتا ہے وہ اس کی روح کانپ اٹھیں گی، اور وہ شاید اس گھٹنا کو انجام دینے سے پہلے وہ اس بات میں سوچیں گا کہ یار میرا انجام کیا ہوگا۔ دیکھیے سعودی عرب میں امن، سلامتی، شانتی، انتی، جان و مال کی عزت و آبرو کی حفاظت کس وجہ سے؟ قرآن کے احکام، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے احکام کی وجہ سے۔ اس لیے آئیے ایک رب اللہ کی عبادت، آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی طرف، اور اللہ کے آخری کلام قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح حدیث کی طرف، تاکہ دنیا میں تمام کو شانتی انتی ملے اور آخرت میں تمام کو کامیابی اور سورگ ملے۔ اس سے دور جائیں گے تو دنیا میں بربادی، آخرت میں بربادی۔ یہ بات شیطان اور شیطانی ٹولے بھی سمجھ جائیں، ورنہ دنیا میں ذلت ہے، بربادی ہے، آخرت میں بھی ذلت اور بربادی رہیں گی، یاد رکھیں۔